बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ये सुलगती वादिया में सामीन कराम, मैं हूँ आपकी मेज़बान बिनते अली। सामीन मोहतरम, गुज़श्ता हफ्ता भारतीय फौजियों ने ज़िला जम्मू में मुहासरे और तलाशी की कार्रवाई अंजाम दी। भारतीय पुलिस ने ज़िला बारामूला में खातून समेत 3 अफराद को गिरफ्तार भी किया है। रफ़ीक अहमद शेख को ज़िला के इलाके बोनियार में बेला क्रॉसिंग के करीब एक चौकी पर गिरफ्तार किया गया, जबकि पुलिस ने शमीमा बेगम नामी खातून को लाली कासी बोनियार से घर पे छापा मार के गिरफ्तार किया। इसी तरह भारतीय पुलिस ने सोपूर की शेर कॉलोनी के रिहायशी अवैस बशीर को उड़ी पूरा क्रॉसिंग से हिरासत में लिया। भारतीय पुलिस ने पैरामिलिट्री फोर्सेस के साथ मिलकर तराल से 4 नौजवानों को गिरफ्तार किया, जिनकी शिनाख्त तराल पाइन के मुदस्सिर अहमद नाइक, अनायत फिरदौस राथर, तराल के उमर नजीर शेख, कौंसर बलतराल के सलमान नजीर लॉन के तौर पर इनकी शिनाख्त हुई है। पुलिस ने नौजवानों की गिरफ्तारी का जवाब पेश करने के लिए उन्हें हस्बे मामूल एक मुजाहिद तंजीम के कारकुन करार दिया और उनसे ममनुआ मवाद बरामद करने का भी दावा किया। इसी तरह काबिज हुकाम ने कश्मीरी नौजवानों को निशाना बनाने के लिए इस तरह के झूठे इल्जामात अक्सर बेशतर लगाते रहते हैं और गुज़श्ता हफ्ता इस तरह के कई वाक़यात पेश आए हैं। इस्लामाबाद जिला में कश्मीरी की जायदाद भी जब्त की गई है। एनआई ने जिला के इलाके हलपुरा में मोहम्मद अकबर डार नामी शहरी की 19 मल्ला अराजी जब्त की। जिला बांडीपुरा में गुज़श्ता हफ्ता सड़क के एक हादसे में 3 भारतीय फौजी हलाक, जबकि 3 शदीद जख्मी हुए। भारतीय फौज की गाड़ी जिला के इलाके एस के पाइन में सड़क फिसल गई थी और गहरी खाई में जा गिरी थी, जिसके नतीजे में 3 भारतीय फौजी हलाक हुए और 3 जख्मी हुए। मकबूजा जम्मू कश्मीर ने पुलिस ने जिला श्रीनगर में 2 भारतीय शहरियों से मनशियात भी बरामद की है। दिल्ली से इनका ताल्लुक है। इनकी शनाख्त लो कुमार और वपन कुमार के नाम से हुई है और यह श्रीनगर के मज़ाफ़ाती इलाके टैंकपुरा में चेकिंग के दौरान भारी मिकदार में मंशियात के साथ पकड़े गए थे। पुलिस ने दोनों को गिरफ्तार करके मजीद तफ्तीश शुरू कर दी। हम आपको बताते चलें कि भारतीय खुफिया एजेंसियों ने कश्मीरी नौजवानों को मंशियात का आदी बनाने के लिए मकबूजा इलाके में बड़े पैमाने पर मंशियात का कारोबार फैला रखा है। भारतीय फोर्सेज और एजेंसियां कश्मीरी नौजवानों को तहरीक आज़ादी से दूर करने और इन्हें मनशियात की लत में मुब्तला करने के लिए मकबूजा जम्मू कश्मीर के शहरों, कस्बों और दूर दराज इलाकों में शराब, चरस और दूसरी नशावर चीज़ों को बड़े पैमाने पे फरोख्त दे रही है। किश्तवाड़ में एक सड़क हादसे में 4 अफराद की जानें ज़ाया हो गईं और 2 लापता हो गए। हादसा उस वक्त पेश आया जब किश्तवाड़ में पिदर के इलाके गबार मासू में एक गाड़ी सड़क से फिसलकर गहरी खाई में जा गिरी। हादसे में 4 अफराद की मौत हुई और 2 लापता हो गए। नामालूम मुसल्लह अफराद ने बीजेपी के यूथ फ्रंट के सदर एडवोकेट कन्वर शर्मा को गोली मारकर जख्मी कर दिया। शर्मा पर जम्मू के इलाके न्यू प्लाट में गोली चलाई गई। गोली लगने से वो जख्मी हुआ, उसे फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल किया गया। उसके बाद इलाके में तलाशी की कार्रवाई अंजाम दी गई। मकबूजा जम्मू कश्मीर की हाई कोर्ट ने एडवोकेट मियां मुजफ्फर समेत 3 कश्मीरियों की काले कानून पब्लिक सेफ्टी एक्ट के तहत नजरबंदी गुज़श्ता हफ्ता कलअदब करार दी है। जस्टिस मोक्षा खजूरिया काज़मी की एक यकतरफा बेंच ने एडवोकेट मियां मुजफ्फर की नजरबंदी कलअदम करार दी। इन्हें गुज़श्ता बरस 14 जुलाई को गिरफ्तार किया गया था। मियां मुजफ्फर कश्मीर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के गैर कानूनी तौर पर नजरबंद सदर मियां अब्दुल कयूम के भतीजे हैं। इसी तरह जस्टिस संजय धर पर मुश्तमिल हाई कोर्ट की एक यक रुकनी बेंच ने जावेद अहमद बेग और जाहिद निसार हजाम की नजरबंदी कलअदम करार दी। जावेद बेग को 24 जनवरी 2023 जबकि जाहिद निसार हजाम को 17 जुलाई 2023 को गिरफ्तार किया गया था। उन्होंने किसी और के मुकदमे में मतलूब न होने की सूरत में इंतजामिया को तीनों को फौरी तौर पर रिहा करने के अहकाम दिए। सामीन कराम, पूंछ के इलाके साविजा में भारतीय फौजी ने खुदकुशी कर ली है। इसकी पहचान कृष्णा के तौर पर हुई है। यूं 2007 से मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय फौजियों और पुलिस की तरफ से की जाने वाली खुदकुशियों की तादाद 615 हो गई है। जिला रामबन में एक मंसूबे पे काम करने वाली तामीराती कंपनी के कारकुनों की बस पर नामालूम मुसल्लह अफराद के हमले में 4 मुलाजमीन गुज़श्ता हफ्ता जख्मी भी हुए हैं। कंपनी के कारकुन एक बस के जरिए मारोग में एक सुरंग की तामीर के मकाम पर जा रहे थे कि नामालूम मुसल्लह अफराद ने बस को सेरी के मकाम पर रोककर हमला कर दिया। पुलिस रामबन कुलबीर सिंह ने बताया कि हमलावरों की तलाश के लिए कार्रवाई जारी है और तफ्तीश के लिए 8 मुश्तबा अफराद को हिरासत में भी लिया गया। हमलावरों ने मुबैना तौर पर तामीराती फर्म के मुलाजमीन को ज़दोकोब भी किया। मकबूजा जम्मू कश्मीर में एहतजाजी मुजाहरा किया गया, जिसमें इलाके का रियासती दर्जा बहाल करने और कश्मीरियों के लिए ज़मीन और मुलाजमत के हकूक़ का मुतालबा किया गया। ये मुजाहरा जम्मू में हुआ, जहाँ पर मुजाहिरीन ने हाथों में प्ले कार्ड्स उठा रखे थे, जिस पर रियासत की बहाली और मकामी लोगों के लिए अराजी और मुलाजमत के हकूक़ के हवाले से नारे दर्ज थे। इसी तरह ज़िला कुपवाड़ा में लोगों ने इंतजामिया की अवाम दुश्मन पॉलिसियों के खिलाफ भी मुजाहरा किया। मुजाहिरीन कुपवाड़ा में डिप्टी कमिश्नर के दफ्तर के बाहर जमा हुए। उन्हें लोगों की बुनियादी ज़रूरियात को पूरा करने में नाकाम
ناکامی پر انتظامیہ کے خلاف شدید نعرے لگائے۔ سامعین محترم، آپ کو بتائیں کہ جموں کے ریلوے اسٹیشن کے قریب ایک نامعلوم شخص کی لاش بھی برآمد ہوئی۔ ادھر کنٹرول لائن کی دونوں جانب دنیا بھر میں مقیم کشمیریوں نے اتوار کے دن یوم حق خودارادیت منایا۔ اس کا مقصد اس عزم کی تجدید کرنا تھا کہ بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ اپنے ناقابل تنسیق حق خودارادیت کے حصول تک اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے 5 جنوری 1949 کو تاریخی قرارداد منظور کی تھی، جس میں کہا گیا تھا کہ ریاست جموں و کشمیر کے بھارت یا پاکستان کے ساتھ الحاق کے سوال کا فیصلہ آزادانہ اور غیر جانبدارانہ استصواب رائے کے جمہوری طریقے سے کیا جائے گا۔ تاہم اس قرارداد پر عمل درآمد میں واحد رکاوٹ بھارت کی ہٹ درمی ہے، جس نے گزشتہ 77 برس سے جموں کشمیر پر ناجائز قبضہ کر رکھا ہے اور وہ کشمیریوں کے حق خودارادیت کے مطالبے کو دبانے کے لیے طاقت و وحشیانہ استعمال کر رہا ہے۔ گزشتہ ہفتہ بارہمولہ میں آتش زدگی کا واقعہ ہوا، جس میں 2 کمسن بھائی جھلس کر جاں بحق ہو گئے۔ یہ واقعہ ضلع کے علاقے فیروز پور ٹنگمرگ میں پیش آیا۔ سامعین اکرام، بھارت کی بات کریں تو بھارتی ریاست چھتیس گڑھ کے علاقے باستر میں بھارتی فوجیوں نے 4 افراد کو ہلاک کر دیا ہے۔ بھارتی فورسز نے ہلاک ہونے والوں کو نکسل علیحدگی پسند قرار دیا اور کہا کہ جھڑپ میں ایک پولیس اہلکار بھی مارا گیا۔ نکسل علیحدگی پسندوں کے ساتھ تصادم کا واقعہ ہفتے کی شام جنوبی ابو جھمات کے گھنے جنگل میں پیش آیا۔ فائرنگ کا تبادلہ ختم ہونے کے بعد جائے وقوع سے 4 نکسلیوں کی لاشیں برآمد ہوئیں۔ فورسز نے خودکار ہتھیاروں کو ضبط کرنے کا بھی دعویٰ کیا، جس میں ایک کلاشنکوف رائفل بھی شامل ہے۔ تصادم میں پولیس ہیڈ کانسٹیبل سونو کرم کی جان چلی گئی۔ CRPF کانسٹیبل نے خودکشی کر لی ہے۔ 32 سالہ کانسٹیبل کی شناخت کسن سنگھ کے نام سے ہوئی ہے، جو سورت ایئرپورٹ پر تعینات تھا۔ اس نے سروس رائفل سے پیٹ میں گولی مار کر خودکشی کر لی۔ وہ جے پور کا رہنے والا تھا۔ مغربی بنگال میں نامعلوم مسلح افراد نے آل انڈیا ترنمول کانگریس کے کونسلر کو قتل کر دیا ہے۔ کونسل بولال سرکار کو نامعلوم حملہ آوروں نے ضلع مالدہ کے علاقے میں گولی مار کر قتل کر دیا۔ کونسل کو زخمی حالت میں قریبی اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے چل بسا۔ اتر پردیش کے علاقے مراد آباد میں نام نہاد گاؤ رکشکوں نے گائے ذبح کرنے کے الزام میں ایک 29 سالہ مسلمان شخص شاہدین کو پیٹ کر گزشتہ ہفتہ قتل کیا ہے۔ بہار کے علاقے سیتا موڑی میں پولیس وردی میں ملبوس افراد نے ایک مسلم خاتون اور اس کی بوڑھی ماں اور جوان بیٹی کو تشدد کا نشانہ بنایا۔ مجرم ریشمی نامی خاتون کے گھر پہ زبردستی داخل ہوئے اور اس کی ضعیف ماں اور بیٹی کو جسمانی تشدد کا نشانہ بنایا۔ ریشمی کے بیٹے عروج خان کو اس سے قبل قطر سے واپسی کے فوراً بعد جھوٹے مقدمے میں پھنسایا گیا۔ مسلم خواتین پر تشدد کا یہ واقعہ گزشتہ برس دسمبر کے آخری ہفتے میں پیش آیا تھا۔ بہار کے ضلع کشن گنج میں اردو تعلیم لازمی بنانے سے متعلق ایک حکم پر BJP کے رہنما انتہائی سیخ پا ہو گئے۔ ضلع ایجوکیشن افسر کی طرف سے اردو تعلیم لازمی پڑھانے سے متعلق ایک حکم پر کچھ BJP رہنماؤں نے ہنگامہ کھڑا کر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر اردو پڑھائی کی گئی تو وہ دعائیہ اجلاس میں گاتری منتر پڑھنے کا مطالبہ کریں گے۔ DEO ناصر حسین نے ضلع کے تمام اسکولوں میں طلبہ کو اردو پڑھنے کے لیے حکم ایک خط کے ذریعے کہا تھا۔ اس میں انہوں نے لکھا تھا کہ انہیں پتہ چلا ہے کہ ضلع کے پرائیویٹ اسکولوں میں اردو نہیں پڑھائی جا رہی، جبکہ ضلع میں اقلیتوں کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ اسی لیے خط میں تمام اسکولوں کو ہدایت کی گئی تھی کہ وہ طلبہ کو اردو زبان پڑھائیں اور تمام نجی اسکول طلبہ اور طالبات کو اردو پڑھانے کے حوالے سے اپنی رپورٹ بہار ایجوکیشن پروجیکٹ افسر کو دیں۔ اس خط سے کئی پرائیویٹ اسکولوں کے ہندو نام مالکان ناراض بھی دکھائی دیے، جبکہ علاقے کے BJP رہنماؤں نے اس پر باقاعدہ ایک ہنگامہ کھڑا کر دیا۔ سامعین اکرام، آخر میں ایک رپورٹ کہ چین نے بھارت کو ایک اور دھچکا دیتے ہوئے لداخ کے اہم حصے اپنے نام کر لیے ہیں۔ چین نے ہوتان پریفیکچر میں لداخ کے کچھ حصے شامل کر کے 2 نئی کاؤنٹیوں کے قیام کا اعلان کر دیا ہے اور اس سے بیشتر اس پر مودی حکومت سیخ پا بھی ہے۔ بھارتی وزارت خارجہ نے بیجنگ کے خلاف احتجاج بھی ریکارڈ کرایا ہے۔ یہ پہلا موقع ہے جب بھارت اور چین نے ہمالیاتی سرحدی تنازع پر کھلے عام اعتراف کیا ہے۔ چین کی جانب سے یہ اعلان 5 سال بعد سرحدی مذاکرات دوبارہ شروع کرنے کے چند دن بعد کیا گیا۔ بھارتی قومی سلامتی کے مشیر اجیت ڈوول نے گزشتہ ماہ بیجنگ کا دورہ کر کے سرحدی علاقوں پر مذاکرات بھی کیے تھے۔ دسمبر 2024 میں چینی دفاعی ترجمان نے کہا تھا کہ سرحدی علاقوں میں امن برقرار رکھنے کے لیے مشترکہ کوششوں کی تیاری ہے۔ بھارتی وزارت خارجہ کے ترجمان رندھیر جسوال کا کہنا ہے کہ ہوتان پریفیکچر میں 2 نئی کاؤنٹیز کے کچھ حصے لداخ میں آتے ہیں۔ چینی خبر رساں ادارے کے مطابق ہیونگ کاؤنٹی اور ہیان کاؤنٹی کا قیام چینی کمیونسٹ پارٹی اور ریاستی کونسل کی منظوری کے بعد کیا گیا۔ 2020 میں لداخ میں سرحدی کشیدگی کے دوران دونوں ملکوں کی فوجوں کے درمیان جھڑپوں میں کئی بھارتی فوجی ہلاک ہوئے تھے۔ دفاعی ماہرین کا کہنا ہے کہ بھارت اور چین کے درمیان سرحدی تنازع پر نئی پیش رفت خطے میں مزید کشیدگی کا باعث بن سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے۔ اگلے ہفتے مزید رپورٹس لے کر آئیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔